बजरिए सड़क ईरान और इराक जाने पर पाबंदी का मामला, ज़ायरीन में बेचैनी फैल गई। अरबाइन पर रोज़ा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर हाज़री के ख्वाहिशमंद हज़ारों ज़ायरीन के ख्वाब अधूरे रह जाएंगे। ज़ायरीन का कहना है कि हवाई सफ़र के लिए अखराजात ज़्यादा होने के बायस वो इराक का सफ़र नहीं कर सकते। हुकूमत से फैसले पर फौरी नज़रसानी का मुतालबा भी कर दिया। हुकूमत की जानिब से सिक्योरिटी की वजह से अरबाइन के लिए बाय रोड सफ़र पर पाबंदी है और ज़ायरीन में इस हवाले से बेचैनी भी फैली हुई है। और इसी हवाले से बात करने के लिए मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल शिया उलमा कौंसिल पाकिस्तान अल्लामा डॉक्टर शब्बीर हसन मीसमी साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और इस पूरे मसले को लेकर अल्लामा साहब और शिया उलमा कौंसिल पाकिस्तान बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक भी दिखाई देती है। अल्लामा साहब, बहुत शुक्रिया सरशीवी को वक्त देने के लिए और आप स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। अल्लामा साहब, फरमाइएगा कि इस सारी सूरत हाल का बगौर जायज़ा भी लिया और बिल्कुल अरबाइन बहुत करीब है, माह सफ़र का भी आगाज़ हो चुका है और हुकूमत ने अचानक से ये फ़ैसला किया है, जहां हज़ारों ज़ायरीन की दिल आज़ारी भी हुई है, वहीं पे वो तशवीशनाक सूरत हाल का भी शिकार हैं कि किस तरीके से वो रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करेंगे, क्योंकि बाय रोड सफ़र करने वाले अमूमी ज़ायरीन वही होते हैं जो अपनी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी जमा करते हैं और इस सफ़र के लिए ज़ियारत इमाम के लिए मुश्ताक होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सच टीवी का कि उन्होंने इस हसास मसले पर मुझे मौका दिया कि मैं गुफ्तगू करूं। देखें, ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हमारे अक़ीदे का एक लाज़मी हिस्सा है जी। बाई एयर जाने वाले जाते हैं, बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन असल वो लोग हैं कि जो बाई रोड जाते हैं। जी। 2 साल पहले जब वीज़ा फ़ीस माफ़ हुई थी तो 1,65,000 लोग बाई रोड गए थे। हालात तो वही थे जी, लेकिन चले गए। हुकूमत ने भी इंतज़ामात किए, हुकूमत ने भी फैसिलिटेट किया। अब एकदम से ऐसा क्या मसला आया है? कोई चीज़ तो तब्दील नहीं हुई। अगर ईरान पर इसराइल के हमले की बात है तो वो हालात 2 महीने से ऐसे ही हैं। अगर पाकिस्तान में बलूचिस्तान का मसला है तो वो तो मुसलसल चल रहा है। ये देखें, हमारा सवाल ये है कि एट द निक ऑफ द टाइम, एकदम आखिरी मोमेंट पर बसें बुक हैं। अक्सर कारवान सालार ने वीज़े ले लिए, इराक़ के होटलें और जो रहने की जगह वो बुक करा ली हैं। ईरान की वीज़ा तकरीबन तैयार है। अभी मेरी सफ़ीर से बात हुई, उन्होंने कहा आज बॉर्डर खोले, कल वीज़ा सबको देना शुरू कर देंगे। अगर हुकूमत को फैसला करना था, देखिए मोहसिन नकवी साहब ईरान गए, वापस आए, फिर गए, फिर वापस आए, बाकायदा ऐलान किया गया, खबरें चली कि जनाब ज़ायरों के लिए फैसिलिटेट किया जा रहा है जी। फिर सेक्रेटरी दाखिला गए। ये किसके लिए गए थे? और अगर पाबंदी लगानी थी तो इतनी जहमत करके और फिर हमें इतना इत्मीनान दिलाने की, मैंने अवाम, पाकिस्तान की अवाम को इत्मीनान, हम तो बहुत अल्लामा साहब कतई कलामी माफ, जिस तरह आप कह रहे हैं पाबंदी ही लगानी थी और आपने हवाला भी दिया कि बहुत सारी मुलाकातें भी हुई हैं, इसी सारी सूरत हाल को देखें तो सवाल वही बुनियादी है कि अचानक से ऐसा क्या हुआ? क्या सिर्फ सिक्योरिटी को महज जवाब जो दिया जा रहा है उसको दुरुस्त साबित समझ लिया जाए? क्योंकि बिल्कुल आखिरी वक्त पर यह फैसला किया गया है और इससे काफ़ी पहले, क्योंकि ये अगर यही फैसला करना था तो काफ़ी पहले भी ऐलान किया जा सकता था कि इस साल और इस बरस ये तरीक़ेकार नहीं होगा, किसी और तरीक़ेकार के ज़रिए से या बाय एयर जो तरीक़ेकार अभी बताया जा रहा है उसी से सफ़र मुनासिब होगा। बिल्कुल आपने सही फरमाया। सबके जहनों में यही सवाल है। नंबर 1, लास्ट मोमेंट पे, कल तो बॉर्डर खुलने वाला था या आज बॉर्डर खुलने वाला था, नंबर 1। नंबर 2, आप एक ट्वीट के ज़रिए इतना बड़ा ऐलान कर रहे हैं जी, यानी लाखों पाकिस्तानियों को, इसमें मसाले का कोई मसला ही नहीं है। मसला ये है कि लोग ज़ियारत पे जाना चाह रहे हैं। वो ज़माना भी रहा है कि लोग कुर्बानियाँ देकर जा रहे हैं। और अगर वाकईन इशू था, हम इसको निगेट नहीं करते हैं कि देयर इज़ नो प्रॉब्लम, नहीं, इशू था तो कौम को एतमाद में लेकर फैसला करते ना। ये कौम को एतमाद में लिया नहीं गया, कोई इसकी एक्सप्लेनेशन दी नहीं गई और एकदम से हो गया। हाँ, अगर इस वक्त ईरान पे खुदा न खास्ता हमला हो गया होता या इराक़ पे होता तो फिर हम, ज़ाहिर है कि हम खुद भी इस बारे में, लेकिन हमें तैयारी करवा के, उम्मीदें दिलवा कर, जो हमें ज़्यादा शौक़ लगा है कि इतने गरीब लोग, यानी मुझे लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए शर्म आती है, आशिकान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, एक पाई जमा करके उन्होंने कारवान सालारों को दिया, कारवान सालारों ने बसें बुक की हैं, वीज़ाएँ लिए, सब कुछ किया,
اور اس کے بعد ایک دم سے یہ تو شوق، میں جا رہا ہوتا تو مجھے بھی شوق لگتا. میں حکومت سے کہتا ہوں کہ اس کے لیے آلٹرنیٹ راستہ دیکھیں. اچھا تافتان سے آپ کو خطرہ لگتا ہے، آپ رمیدان سے زائرین کو بھیج دیں، جی ہمارے سارے زائر تیار ہو جائیں گے. جی لیکن ایک دم سے روکنا جو ہے نا، یہ بے چینی پھیلانے کا باعث بنا ہے. اب ہم مرکز میں یہاں پر کوششیں کر رہے ہیں، ذمہ داروں کو ہم نے میسیجز کر دیے ہیں، رابطہ کر لیا ہے. اگر وہ ٹائم دینے کے لیے تیار ہیں بہت اچھا، نہیں دینے کے لیے تیار ہیں تو بھی بہت اچھا. ہم نے کاروان سالاروں کو اس وقت تلقین کی ہے کہ آپ اپنے پورے کاروان کو لے کر آج سے لے کے کل دوپہر تک، جیسے میں نے پریس کانفرنس میں کہا، اپنے اپنے علاقوں میں 2 گھنٹے کا علامتی دھرنا دیں اور وہاں سے ماؤں بہنوں بیٹیوں بزرگوں سب کی ویڈیوز چلائیں. اگر یہ بھی نہیں پورا ہوتا تو ہم کل 24 گھنٹے بعد ایک اور آگے کا لائیں. ہم پہلے دن تو ڈیڈ لائن نہیں دے سکتے، آل آپشنز آر اوپن، لیکن پہلے دن ڈیڈ لائن دینا معنی نہیں رکھتا. ہم پہلے مرحلے پر گفتگو کرنا چاہتے ہیں، دوسرے مرحلے پر اس سے بڑھ کے ہم کاروان سالاروں کو کہیں گے کہ وہ مظاہرے کریں. حق بنتا ہے، جائز مطالبات ہیں، اور اگر پھر بھی نہیں ہوتا تو آگے کا لائے عمل. ہمارے لیے سپریم کورٹ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ اگر زائرین کے مسئلے کو لے کر وی آر پریپیرنگ، تیار کر رہے ہیں، اگر جانا پڑا تو ہم سپریم کورٹ بھی جائیں گے. ہم ہر دروازہ کھٹکھٹائیں گے جس کے ذریعے زائرین کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. کاروان سالار اپنی ڈیوٹی کریں. ایسا نہ ہو کہ کاروان سالار کہیں نہیں ہم تو مظاہرہ نہیں کر سکتے، میری بات اچھی نہیں ہے، لیکن آپ کوششیں کریں. ہم آخر تک کوششیں کریں گے. قائد ملت جعفری آیت اللہ سید ساجد نقوی صاحب کے احکامات پر عمل کرتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں. پہلی پریس کانفرنس اور لائحہ عمل دے دیا، کل دوپہر کے بعد کوئی عمل نہیں ہوتا، اگلا لائحہ عمل پریس کانفرنس میں دیں گے. لیکن کوشش کر رہے بغیر ہم نہیں بیٹھیں گے. جی علامہ صاحب، جیسا آپ نے فرمایا کہ پہلا لائحہ عمل جو ہے وہ احتجاجی دھرنے کی طرف آپ جانے کے وہ دوسرے لائحہ عمل کی بات ہے، یعنی پہلا تو آپ نے پریس کانفرنس کر دی ہے. اس ساری صورتحال میں یہ بھی فرمائیے گا کہ ابھی تک آپ کی کن شخصیات سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور شیعہ علماء کونسل جو ہے وہ کتنا اور کس حد تک متحرک ہے؟ ظاہری بات ہے کیونکہ آپ نے اس معاملے کو ٹیک اپ بھی کیا ہے، اور زائرین کی پریشانی، آپ کی پریشانی اور سب مومنین کی پریشانی ایک ہی ہے. لیکن کن شخصیات سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور کسی نے آپ کو میں آپ کی بات کاٹ لیتا ہوں، سوری. جی جمعرات کو ہماری منسٹر آف اسٹیٹ فار انٹیریئر جناب محترم طلال چودھری صاحب سے گفتگو ہوئی، اور ہم نے بارڈرز کے پرابلم بتایا. انہوں نے بہت اچھی طرح سنے اور ہم نے ان کا شکریہ ادا کیا. اس کے بعد جب یہ کل ٹویٹ آئی تو ہم نے محسن نقوی صاحب سے رابطہ کیا، ہم نے وزیر مذہبی امور سے رابطہ کیا، ہم نے پرائم منسٹر صاحب سے رابطہ کیا ہے، ہم نے پریزیڈنٹ صاحب سے رابطہ کیا ہے. یہ سارے دروازے جو کھٹکھٹائیں گے، یہی تو ہمارے دروازے ہیں، ان کو کھٹکھٹائیں گے. اگر یہ دروازے کھٹکھٹانے کا جواب نہیں دیتے ہیں تو ہمارے پاس سپریم کورٹ میں جانے کا بالکل راستہ موجود ہے، اور تیاری کر رہے ہیں. ہم اپنی ساری کوششیں کریں گے کہ کسی طرح سے اس سال کی تیاری کیے ہوئے زائرین زیارت پر ضرور جائیں اور امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں عرض ادب کریں. دیکھیں جو مشی ہوتی ہے نا، جی وہ نجف سے کربلا تک ہوتی ہے. کروڑوں لوگ پوری دنیا سے آتے ہیں، اور انسان کا ایمان تازہ ہوتا ہے کہ کربلا آج بھی زندہ ہے. جی اور یہ مشی وہاں پر نہیں جانے دیں گے تو اس کے یہاں کیا اثرات ہوں گے مجھے نہیں معلوم ہے. اس کے بعد ان اثرات کو کیسے روکا جائے گا اس کا بھی مجھے نہیں پتہ ہے. لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ ہم قائد ملت جعفریہ کے حکم پر اپنی پوری کوششیں کر رہے ہیں، امن و امان کے ساتھ کوششیں کر رہے ہیں، پرامن کوششیں ہیں، اور کوئی بھی راستہ جس سے دروازہ کھلنے کا امکان ہے ہم نہیں چھوڑیں گے. صحیح، کوئی بھی راستہ جس سے دروازہ کھلنے کا امکان ہے ہر اس راستے تک جائیں گے. اور آپ نے بالکل درست فرمایا کہ ہزاروں زائرین کی یہ دل آزاری ہے، اور وہ بھرپور اور پوری کوشش کریں گے کہ کسی طریقے سے روضہ حضرت امام حسین علیہ السلام تک پہنچ پائیں اور زیارت امام حسین علیہ السلام حاصل کر سکیں.